बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आज की खूबसूरत सुबह की बहुत सी चाहतों, बहुत सी मुस्कुराहटों और बहुत सी मुहब्बतों के साथ मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक और आप सबको आज के इस शो में खुशामदीद कहती हूँ। हम सब की इस ज़िंदगी में हमारे इख्तलाफात मुख्तलिफ़ लोगों के साथ होते हैं, घर वालों के साथ भी होते हैं, इवन माँ बेटी में इख्तलाफ होता है, बाप बेटे में इख्तलाफ हो जाता है, दोस्तों में इख्तलाफ हो जाता है, रिलेटिव्स में इख्तलाफ होता है। और अक्सर इख्तलाफात जो हैं वो बहुत ज़्यादा, उनकी इंटेंसिटी जो है वो बहुत ज़्यादा शदीद हो जाती है। लेकिन हमें इन इख्तलाफात में भी अपनी नॉर्म्स, अपनी वैल्यूज़ और एहतराम का दायरा कभी भी नहीं छोड़ना चाहिए। अक्सर ऐसे होता है जब इख्तलाफ के बावजूद हम किसी से अच्छे तरीके से पेश आ रहे होते हैं तो कोई समझ रहा होता है कि शायद ये हमसे दब गए हैं और हमने इनको ओवर पावर कर लिया और हम इन पर प्रेशराइज हम इनको सही अंदाज में करें, बट इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता। इख्तलाफ के बावजूद अगर आप किसी से अच्छे तरीके से पेश आ रहे हैं ना, तो ये आपके ख़ानदानी होने की निशानी है और आपकी तरबियत अच्छी है, ये इस बात का मुँह बोलता सबूत है। तो इख्तलाफ कहीं पर किसी भी जगह हो सकता है, लेकिन अपनी नॉर्म्स, अपनी वैल्यूज़, रिस्पेक्ट, ये चीज़ें कभी भी नहीं भूलनी चाहिए। विद दिस मैसेज वी हैव टू मूव अहेड। और आज एक थोड़े से सेंसिटिव टॉपिक पर इस अंदाज में बात करेंगे, बिकॉज वी सी अमेरिका में देखें, यूरोप में देखें, मजहबी मुनाफरत बहुत ज़्यादा बढ़ती चली जा रही है। इस्लामोफोबिया के हम बहुत से वाक़यात देख रहे हैं, रेसिज्म बहुत ज़्यादा है, डिस्क्रिमिनेशन हम बहुत ज़्यादा देख रहे हैं और ये वाक़यात थमने की बजाय दिन ब दिन इनमें इजाफ़ा होता चला जा रहा है। और हम हर कुछ अरसे के बाद इस तरह का एक वाक़या देखते हैं। अब की बार स्वीडन का ये वाक़या, जहाँ पर कुरान पाक की बेहुरमती की गई, कुरान पाक का एक नुस्खा जिसको नज़र आतिश किया गया। स्वीडन की ही एक इंतहाई दाएं बाजू की जमात है जिसके एक रुकन ने प्रोटेस्ट के दौरान, जो कि प्रोटेस्ट हो रहा था, उसकी भी हम डिटेल्स आपसे आगे चलकर शेयर करेंगे। इस प्रोटेस्ट के दौरान कुरान पाक का नुस्खा नज़र आतिश किया और इस एक्ट ने पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं उनके जज्बात को बुरी तरीके से मजरूह किया, मुतासर किया। पूरी उम्मत मुस्लिमा जो थी उनकी दिल आज़ारी हुई। और आप कभी भी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की बुनियाद पर कभी भी इस तरह का कभी भी कोई एक्ट नहीं कर सकते जिससे किसी भी दूसरे इंसान की दिल आज़ारी। और दुनिया का कोई भी मज़हब, मेरा नहीं ख्याल इस तरह से, बल्कि आई एम श्योर कि इस तरह से कोई उसकी टीचिंग्स हों कि किसी को नुकसान पहुंचाया जाए, किसी की दिल आज़ारी की जाए, किसी के मज़हब की तज़हीक की जाए। सो इस पर एक रद्द-ए-अमल जो है पूरी दुनिया के मुसलमानों की जानिब से, उम्मत मुस्लिमा की जानिब से, पूरी दुनिया में जितने भी मुसलमान ममालिक हैं उनकी जानिब से सामने आ रहा है। हमारा रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, इस पर अभी हम डिस्कस करेंगे। और इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा कुछ ऐसे है कि जब से यूक्रेन और रशिया की जंग हुई है, स्वीडन और फिनलैंड, इनकी जानिब से रिक्वेस्ट की गई है कि दे वांट टू बी पार्ट ऑफ द नेटो। अब जब हम नेटो की बात करते हैं तो उसका टर्की भी मेंबर है और नेटो नहीं चाहता कि स्वीडन या फिनलैंड जो है वो नेटो के मेंबर्स बने। सो इसके ख़िलाफ़ अब स्वीडन में प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं और पिछले साल से प्रोटेस्ट किए जा रहे हैं। अब की बार जो वाक़या पेश आया है, टर्की के सफारत खाना जो स्वीडन में है, स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में है, वहाँ पर कुरान पाक का नुस्खा नज़र आतिश किया गया और इस पर ऑब्वियसली एक बड़ा शदीद किस्म का रद्द-ए-अमल जो है वो मंजर आम पर आ रहा है। हमारे साथ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अहमद सईदी साहब इस वक्त हमें शो में ज्वाइन करें। मुफ्ती साहब, थैंक यू सो मच एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग, वेलकम टू आवर शो। मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो ये बताएं कि उम्मत मुस्लिमा का और पूरी दुनिया के जो मुसलमान हैं, 1.5 अरब के करीब जो मुसलमान हैं जिनकी दिल आज़ारी हुई है, हमारा कलेक्टिव रिस्पॉन्स इस एक्शन पर क्या बनता है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा। जी, पहले तो मैं लाहौर रंग चैनल का और आपकी पूरी टीम का और खुशू साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा इस बात पर कि इस मौके पर ये आप लोगों ने याद रखा। इस बात पर भी मैं आपको मुबारकबाद दूंगा कि आप हर इस तरह के हसास मौके के ऊपर आप अपनी आवाज़ को बुलंद करते हैं और जो भी इस तरह का इस्लामी मामला होता है या दौर हाजिर के अंदर जो भी मामलात होते हैं, आपका चैनल इस पर बढ़ चढ़ कर आगे आता है। और इस पर हाल जी ही में जो वाक़या पेश आया, कुरान पाक की बेहुरमती की गई और यकीनन इस पर सिर्फ मैं नहीं, आप भी और तमाम आलम इस्लाम के मुसलमान जो हैं इस पर सरापा एहतिजाज हैं। और हम
اس کی بھرپور انداز میں مذمت کرتے ہیں. جتنا بھی مذمت کی جائے وہ کم ہے. اور یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی یہ واقعات ہوتے رہے ہیں. اللہ کرے کہ بعد میں یہ واقعات نہ ہوں. اس کے اسباب کیا ہیں، اس کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے. ان اسباب میں کہ کبھی قرآن کریم کی بے حرمتی کی جاتی ہے، کبھی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے حوالے سے ذات کو لے کر جو ہے وہ اعتراضات اور مختلف آمیز باتیں کی جاتی ہیں. اور اسی طرح بعض اوقات اسلام کو لے کر، بعض اوقات نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج کو لے کر اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنائے جاتے ہیں اور باتیں اسلام کے خلاف کی جاتی ہیں. اس کا سبب کیا ہے؟ اس کے چند ایک پوائنٹس میں سامنے رکھوں گا جو سبب ہیں اس کے، جو اب جو قرآن کریم کے بے حرمتی کی گئی اس کے مختلف اسباب ہیں. ان میں سے ایک سبب تو سب سے پہلا جو اسلاموفوبیا ہے، جو جیسا کہ آپ نے بھی انٹرو کے اندر بات کی ہے کہ پہلے امریکہ اور اس کے علاوہ ڈنمارک اور متعدد ممالک نے جو ہے گہے بگہے جو ہے اس طرح کی حرکتیں کرتے رہتے ہیں. تو اسلاموفوبیا یہ سب سے پہلی وجہ ہے کہ جس کے سبب یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. دوسری جو وجہ اور سبب میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی حرکتیں کرنے کی، ان میں سے یہ ہے کہ اسلام کے خلاف بغض، اسلام دشمنی جو ہے وہ ان لوگوں کے دلوں کے اندر ہوتی ہے، جس کی وجہ سے کبھی اسلام کے کسی پہلو کے اوپر اور کبھی کسی پہلو کے اوپر جو ہے اس طرح کی باتیں یہ اگلتے ہیں اور اپنا زہر جو ہے وہ نکالتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کے خلاف جو ان کے دل کے اندر بغض اور نفرت اور تعصب ہوتا ہے، اس کا اظہار کے لیے یہ لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں. چوتھا سبب یہ بھی ہے کہ اسلامی تعلیمات سے یہ لوگ، یقینی بات ہے کہ یہ ناواقف ہوتے ہیں. اسلامی تعلیمات سے صادر ناواقفیت کی وجہ سے اس طرح کی حرکتیں یہ کرتے ہیں. اور مین جو آج کا جو ٹاپک بھی ہے کہ موجودہ جو معاملہ ہوا ہے، اس کا سبب کیا تھا، اس پر اور میرا یہ اب کا جو 5واں پوائنٹ ہے وہ ہے سیاسی مقاصد کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنائے جاتے ہیں. جیسا کہ ابھی سویڈن نے کیا کہ ترکی کے ساتھ معاملات ہیں. بالکل ٹھیک مفتی صاحب، قطع کلامی کی معذرت چاہوں گی، وی آر شارٹ آف ٹائم. آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ یو کہ تھوڑی سی اس پر روشنی ڈالیے گا کہ ہمارا رویہ اس پر کیا ہونا چاہیے، ہمارا رسپانس پوری دنیا کے ممالک میں، پوری دنیا کے جو مسلمان ممالک کے جو لوگ ہیں ان کا رسپانس کیا ہونا چاہیے. اور ایک اور پہلو جس پر میں یہاں پر تھوڑا سا ایڈ اس لیے کرنا چاہتی ہوں کیونکہ ایک رسپانس جب یہاں پر آئے گا، ہو سکتا ہے اگلے 2-3 روز میں ہم پورے پاکستان میں کوئی جلسے جلوس دیکھیں. ان جلسے جلوسوں میں انفارچونیٹلی ہمارے ملک کے اپنے املاک کو نقصان پہنچایا جاتا ہے. تو میں یہ چاہوں گی کہ ہمارا رویہ کس طرح سے ہونا چاہیے، ہمیں اس معاملے پر رسپانسو کس طرح سے ہونا چاہیے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں. اور ہمیں کیا نہیں کرنا، کس انداز میں اپنے ملک کو نقصان نہیں پہنچانا اس کی آڑ میں، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے گا. جی اس حوالے سے میں گزارش کروں گا کہ اظہار کرنا تو صاف ظاہر ہے ہمارا حق ہے اور بنتا بھی کریں، لیکن اس میں اس اظہار کی آڑ میں آ کر اپنے ملک، اسلامی ممالک جتنے بھی ہیں، ان کا جو رویہ اس موقع کے اوپر ہونا چاہیے وہ یہ کہ اسلامی ممالک مل کر جو ہے وہ لائحہ عمل تیار کریں اور بین الاقوامی عدالت میں اس کو لے کر جائیں. ایک چیز. دوسری چیز یہ، وطن عزیز پاکستان ہو یا اسلامی ممالک ہو یا غیر مسلم ممالک کے اندر بھی مسلمان رہتے ہیں، وہاں پر رویہ ہمارا یہ ہو کہ ہم جس طرح کے ہمیں قرآن تعلیم دیتا ہے کہ اپنے احتجاج کو بھی ہم پروقار انداز کے اندر وہ پیش کریں. یہاں پر گزشتہ ادوار میں دیکھنے میں آیا ہے کہ لوگ جو ہے اپنی ملکی املاک کو نقصان پہنچاتے ہیں. تو یہ کسی طرح بھی قابل تعریف اور حوصلہ افزائی کے قابل نہیں ہے. تو احتجاج کے لیے ضروری ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان میں لازمی بات ہے سویڈن کا جو ہے سفارت خانہ ہے، اس معاملے کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، اور اکٹھے ہو کر متعلقہ فورم پر اس پر آواز بلند کرنا یہ بہت زیادہ ضروری ہے. بہت شکریہ مفتی احمد سعیدی صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے، اپنی اوپینین ہمارے ساتھ شیئر کر رہے تھے.